अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। आज हम लोग सूरह बकरा की आयत नंबर 44 और 45 जो है इंशाअल्लाह ताला तफसीर उसकी बयान करेंगे। बहुत ही ध्यान और तवज्जो से सुनिएगा और सुनने के बाद उसे अपनी ज़िंदगी में अमल करने की ज़रूर हम सब कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह ताला, तो ताकि हम सब जो है ना हम सबको कुरान समझ में आने लग जाए और उस पर अमल करना भी बहुत आसान हो जाए। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अल्क़हुम्मा रब्बि ज़िदनी इल्मन नाफ़िया अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आयत नंबर 44। अतअमुरूनन नासा बिल बिर्रि व तनसौना अनफुसकुम व अंतुम ततलूनल किताब अफला ताक़िलून। क्या तुम हुक्म देते हो लोगों को नेकी का और तुम भूल जाते हो अपने नफ्सों को, हालांकि तुम तिलावत करते हो किताब की, क्या फिर नहीं तुम अकल से काम लेते? इस आयत में कहा जा रहा है कि क्या तुम लोगों को नेकी का हुक्म देते हो। किसको खिताब किया जा रहा है यहाँ? बनी इसराइल, क्योंकि उनके उलेमा जो है ना लोगों को बहुत वाजे करते और कहते देखो हक परस्त बनो, सच्चाई को फॉलो करो। लेकिन जब सच्चाई सामने आ गई तो क्या किया उन्होंने? खुद ही जो है ना पीछे रह गए, खुद ही क्या हो गए? पीछे रह गए। और उनसे कहा जा रहा है बिल बिर्रि व तनसौना, और नेकी मतलब वो नेकी का दूसरे को हुक्म देते हो और तुम भूल जाते हो अनफुसकुम अपने आप को, यानी अपने नफ्सों को, अपने आप को, ठीक है, अपने आप को भूल जाते हो। यहाँ जो है ना हमजा डांट के लिए आया है। यहाँ पे क्या है? हमजा जो है ना डांट के लिए आया है। यहाँ पे जो है ना अतअमुरूना, क्या तुम हुक्म देते हो। यहाँ तअमुरूना जो है ना हमजा जो है वहाँ पे वो क्या है? डांट के लिए आया हुआ है। तो ठीक है, और तुम पढ़ते हो, और यहाँ पे क्या बोला जा रहा है? व अंतुम ततलूनल किताब, और तुम पढ़ते हो। क्या पढ़ते हो? किताब। जब इंसान किताब पढ़ता है सबसे पहले उसके पढ़ने की आवाज़ कहाँ जानी चाहिए? उसके अपने कान और दिल में। सबसे पहले उसकी आवाज़ कहाँ जानी चाहिए? उसके अपने कान में और दिल में। तिलावत किसी को सुनाने के लिए नहीं होती, तिलावत किसी को सुनाने के लिए नहीं होती, बल्कि खुद समझने के लिए होती है। बल्कि क्या है? खुद समझने के लिए होती है। बल्कि खुद समझने के लिए होती है। यहाँ पे है ना अफला ताक़िलून, क्या फिर नहीं तुम अकल से काम लेते? क्या तुम अकल से काम नहीं लेते? ये बात जो है ना शरीयत में तो नापसंद है ही। अकल भी नापसंद करती है इसको। अकल भी क्या है? नापसंद करती है। तो अकल के लिए क्या नापसंदीदा है? कि दूसरे को नसीहत देना और खुद उस पर अमल ना करना, यानी अकल भी इसका इनकार करती है कि ये गलत काम है। अकल क्या करती है? इसका इनकार करती है कि ये गलत काम है। इंसान का ज़मीर भी इनकार करता है और ऐसी नसीहत का जो है ना असर भी नहीं होता, और ऐसी नसीहतों का क्या है? फिर असर भी नहीं होता है। तो मुस्लिम की हदीस है कि अपने नफ्स से जो है ना आगे करो, यानी कि पहले उसको सदका करो। सबसे पहले सदका कहाँ होने चाहिए? अपनी ज़ात पर। अगर बच जाए कोई चीज़ अपने घर वालों को दो। ये तरतीब है। पहले खुद पे खर्च करना है। पहले खुद, या इल्म हो, पैसा हो, जो चीज़ भी हो, पहले खुद पे, फिर घर वालों पे, फिर बाहर वालों पर, ठीक है ना। तो एक वाक़या है कि एक बच्चा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में था। तो वो बच्चा जो क्या है ना यहूदी था, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खादिम था। तो वो बीमार हो गया, तो करीब था कि मतलब एकदम करीब था कि वो मर जाए। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसको इस्लाम की दावत दी कि मुसलमान हो जाओ। उसके अपने अब्बू की तरफ देखा। उसने क्या किया? उसने अपने अब्बू की तरफ देखा, तो उसने कहा मुसलमान हो जाओ। वो बच्चा मुसलमान हो गया, फौत हो गया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह का शुक्र है जिसने उसको मेरी वजह से आग से बचा लिया। लेकिन उसका बाप खुद मुसलमान नहीं हुआ। उसका बाप क्या हुआ? उसके अब्बू जो थे ना खुद मुसलमान नहीं हुए। और ऐसे बहुत से बाप होते हैं बेटे को क्या है नमाज पढ़ने बोलते हैं और खुद नहीं पढ़ते, और खुद अपने बच्चों को बोलते हैं नमाज पढ़ो और खुद क्या है नहीं पढ़ते। अपने बच्चों को सिखाने के लिए अमली मिसालें करना बहुत ज़रूरी होता है। यानी कि पहले हमें अमल से करके दिखाना पड़ता है। मुँह से बोलने से ज़्यादा असर अंदाज होता है
عمل سے کر کے دکھاؤ. تو اس میں بنی اسرائیل اور ان کے علماء کو ڈانٹ لگائی جا رہی ہے کہ اوروں کو بولتے ہو اور خود عمل نہیں کرتے، حالانکہ تم کتاب پڑھتے ہو، حالانکہ تم جانتے ہو. تو ہمارے لیے کیا سبق ہے اس میں؟ ہمارے لیے کیا سبق ہے؟ کسی کو جو ہے نا نصیحت کرنے سے پہلے خود عمل کی ضرورت ہوتی ہے. کسی کو نصیحت کرنے سے پہلے خود عمل کی ضرورت ہوتی ہے. ایک حدیث ہے کہ انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ صحابہ جو تھے نا، شب معراج جو ہے نا شب معراج سے میرا گزر ہوا. کچھ لوگوں پر ہوا جن کے ہونٹ اور زبان آگ کی کینچیوں سے کاٹی جا رہی تھی. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جبرائیل علیہ السلام سے پوچھا یہ کون لوگ ہیں؟ تو انہوں نے فرمایا جو لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے تھے اور خود نہیں کرتے تھے. کتنا بڑا عذاب ہے یہ. تو ہمیں اس پہ اپنا محاسبہ کرنے کی ضرورت ہے کہ ہمیں بھی تو یہ بات نہیں ہے. اگر ہے تو انشاءاللہ تعالی ہم اس کو ضرور اپنے آپ سے دور کریں گے. ٹھیک ہے نا. ایک اور حدیث میں آتا ہے کہ ابن ثاقر رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم بعض جو ہے نا جنتی دوزخیوں کو آگ میں دیکھ کر پوچھیں گے تم آگ میں کیوں پہنچ گئے جبکہ تم نیکی کا حکم دیتے تھے؟ تمہاری وجہ سے ہم جنت میں پہنچ گئے. وہ کہیں گے ہم زبان سے کہتے تھے اور عمل نہیں کرتے تھے. وہ کیا کہیں گے؟ ہم زبان سے تو بولتے تھے آپ کو کرنے کے لیے اور آپ کو اللہ تعالیٰ نے ہدایت دیا، آپ نے کوشش کی تو آپ کیا ہے وہ نیک عمل کرنے لگے اور جنت میں پہنچ گئے اور میں کیا ہوا دوزخ میں پہنچ گیا. ٹھیک ہے نا. تو کتاب پڑھنے والوں کے لیے بہت بڑی نصیحت ہے. تم کتاب پڑھتے ہو تو عقل سے کام لو. جو ایسا نہ کرے وہ کیا ہے وہ بیقال یعنی کہ بیکار ہے. وہ ساری چیزیں کیا ہے بیکار بے عقل ہے. تو عمل کیوں نہیں ہوتا؟ کیونکہ مشکل لگتا ہے. عمل کرنا مشکل لگتا ہے. اس کا حال بتایا جا رہا ہے اس آیت میں. کیا ہے اس کا حال؟ اس آیت میں بتایا جا رہا ہے. تو ہمیں اس آیت سے ہمیں کیا پتہ چلتا ہے کہ لوگوں کو نیکی کا حکم دیتے ہو اور خود کو بھول جاتے ہو حالانکہ تم کتاب پڑھتے ہو. یہاں دیکھیے کہ آیت نمبر 42 میں کیا ہے وَتَعْمُ الْحَقَّ وَأَنْتُمْ تَعْلَمُونَ اور اس میں کیا ہے تتلون کتاب افلا تاقلون. اس سے کیا پتہ چلتا ہے؟ اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ کوئی بھی غلط کام کرنا کتاب پڑھتے ہوئے زیادہ برا ہے. کوئی بھی غلط کام کرنا کتاب پڑھتے ہوئے زیادہ برا ہے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ برا کام جو ہے نا ڈانٹ کر کریں، کیا ہے ڈٹ کر کریں اور کتاب پڑھنا یا پڑھانا چھوڑ دے. اس کا یہ بالکل مطلب نہیں ہے. اس کا کیا معنی ہے کہ کتاب کا حق ادا کرو، یعنی کتاب جو کہتی ہے اس پر عمل بھی کرو. کیا ہے افلا تعقلون. جو شخص ایسا نہ کرے وہ کون ہے؟ بے عقل ہے. اس کی عقل نہیں ہے. وہ کیا ہے عقل مند وہ ہے ہی نہیں جس کے قول اور فعل میں تضاد نہ ہو. تو الحمدللہ یہ جو ہے نا آیت نمبر 44 مکمل ہو چکی ہے. اب ہم آیت نمبر 45 کی تفسیر بیان کریں گے. آیت نمبر 45 وَاسْتَعِینُوا بِالصَّبْرِ وَالصَّلَاةِ اور مدد طلب کرو ساتھ صبر اور نماز کے. تو اس آیت میں کہا جا رہا ہے مدد مانگو صبر اور صلات کے ساتھ یعنی نماز کے ساتھ. سورہ فاتحہ میں کیا کہا گیا ہے؟ کیا کہا گیا ہے کہ جہاں بھول اور غلطی ہو اللہ کی طرف فوراً رجوع کرو. یہاں صلات سے پہلے صبر کا ذکر آیا ہے. صبر کیا ہے؟ اپنے نفس کو برائی سے روکنا، اپنے آپ کو کنٹرول کرنا. جہاں پتہ چلا کہ یہ کام اللہ کے مرضی کے خلاف ہے وہاں اپنے آپ کو کھینچ لینا، دیر نہیں کرنا. اللہ کی حرام کردہ چیزوں سے خود کو روک لینا. بہت بار صبر بھی مشکل ہوتا ہے. صبر کے لیے بھی اللہ کی مدد ضروری ہے کہ اللہ مجھے صبر دے. اللہ سے کیا ہے صبر کے لیے دعا کرنے چاہیے. ایک حدیث میں آتا ہے کہ جو صبر کرنا چاہے اللہ اسے صبر دے گا. غم اور خوف سے نکلنے کے لیے نماز پڑھنے اور دعا کرے. نماز پڑھے اور دعا کرے. کس چیز سے نکلنے کے لیے؟ غم اگر آئے، کوئی بھی غم ہو، کسی بھی طریقے کا غم ہو
या खौफ हो, किसी चीज़ का डर हो, तो उससे निकलने के लिए हमें क्या करना चाहिए कि नमाज पढ़ना चाहिए, और नमाज पढ़ के हमें क्या करना चाहिए, दुआ करें। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का यही तरीका था, जब कोई मुश्किल आती तो फ़ौरन नमाज की तरफ रुजू करते, क्योंकि नमाज में कुरान की आयतें पढ़ते हैं, जिक्र करते हैं, थोड़ी बहुत क्या है एक्सरसाइज भी हो जाते हैं, जिससे क्या होता है स्ट्रेस भी दूर हो जाता है। लेकिन ये आसान काम नहीं है। लोग क्या करते हैं, बैठे रहते हैं, वजू नहीं करते हैं, वजू भी नहीं करते हैं, नमाज बड़ी भारी है ऐसा सोच के वो बैठे रहते हैं। आसान नहीं है, मगर क्या है, खाशिईन पर नमाज आसान है, खाशिईन के ऊपर क्या है, नमाज आसान है, उनके लिए हल्की है। खुशू क्या है, दिल को जो है ना, दिल को ठहराव का नाम है। दिल क्या है, ठहराव का नाम है, जो अल्लाह के डर और अजमत से दिल में आती है, जो अल्लाह के डर और अजमत से दिल में आती है। जब आता है तो नमाज में भी झलकता है और उसके बाहर भी झलकता है। तो मिसाल है कि अरवा बिन जुबैर रज़ियल्लाहु अन्हु जो थे ना, मदीना के साथ फ़क़हा में से एक थे, और फ़क़हाए सबा कहते हैं उनको, क्या कहते हैं, फ़क़हाए सहाबा कहते हैं उनको, ताबीईन में से हैं। वो क्या है, उनको क्या है, ताबीईन में से हैं, और सहाबा के बाद की जो है ना जनरेशन यानी कि ताबीईन, उनके पाँव में कोई जो है ना औला पड़ गया था, ठीक है ना। तो उतबा ने कहा कि पाँव नहीं काटना पड़ेगा। तो उस जमाने में बेहोश करने का तो कुछ नहीं था, तो पूरा पाँव काटना मजाक नहीं था। तो कहा नमाज के वक्त आना, जब नमाज पढ़ूंगा तो पाँव काट लेना, क्योंकि अल्लाह से उनका ऐसा शदीद ताल्लुक था कि जब वो अल्लाह के दरबार में हाजिर होते हर चीज़ भूल जाते। इतना एतमाद और इतना शौक़ होता था कि उनका जो है ना, आज हमारे अंदर ये कैफियत क्यों नहीं है, क्योंकि हमारा दिल कोई और चीज़ों में अटका हुआ है, क्योंकि हमारा दिल किसी और चीज़ों में अटका हुआ है। दुनिया की जो है ना चमक धमक में, हर एक चीज़ में हम लोगों का क्या है, दिल अटका हुआ है। तो इसलिए हमारी हालत ऐसी नहीं है। जब दिल और चीज़ों में जो है, जब दिल और चीज़ों में अटका होता है, तो नमाज में उसी एतबार से काम हो जाता है, नमाज में फिर उसी एतबार से काम हो जाता है। इतना कुछ भरा हुआ है दिमाग में, जब नमाज में खड़े होते हैं तो उनसे पीछा छुटता ही नहीं है। अगर हम वाकई चाहते हैं कि नमाज में दिल लगे, तो सबसे पहले हमें अल्लाह की तरफ रुजू करना होगा, वो भी पूरे तवक्को के साथ, ठीक है ना। तो नमाज एक आईना है। नमाज क्या है, एक आईना है। दिन में 5 दफ़ा शक्ल दिखाते हैं कि तुम्हारी ना अल्लाह से मोहब्बत का आलम ये है, हमारी क्या है, अल्लाह से मोहब्बत का आलम ये है। हमें अपना आईना खुद से दिख जाएगा कि हमारी नमाज जैसी होगी ना, उस तरीके से हम अपने आईने को यानी अपने आप को उस आईने में देख सकते कि अगर हमारी नमाज में ऐसा है, हमारी नमाज हम ऐसी खुशू और खुजू से पढ़ रहे हैं अगर, कि हाँ जब नमाज हम पढ़ते तो दुनिया का ना तो कोई मतलब ख्याल आता है, ना तो उधर कहीं जहन जाता है, ना तो किसी चीज़ में भी दिल नहीं अटका होता। ऐसा लगता है कि हम अल्लाह से बातें करें, जो चीज़ तो क्या होता है कि ऐसे हमारी नमाजें जो है ना जानदार नमाज हो जाती है। क्या होती है, नमाज जो हमारी होती है जानदार नमाज होती है, कुछ भी दिमाग में उस वक्त नहीं आता है। और ये सबसे बड़ा शिर्क है, जिसको हम शिर्क दूसरी चीज़ों को तो हम समझते हैं, लेकिन ये भी बहुत बड़ा शिर्क है कि नमाज में दूसरी अल्लाह और अपने बीच के, अपना अल्लाह और हमारे बीच दरमियान में किसी चीज़ को लेकर आना, ये सब बहुत बड़ा शिर्क है। ये शिर्क जो हम सब करते हैं, नमाज में ऐसा होता ही नहीं है कि हम नमाज जो है ना, बहुत नेक लोग जो होंगे, यानी नेक भी नहीं तो उनकी खुशू और खुजू वाली जिसकी नमाज होती है ना, तो मतलब ऐसा नहीं होता है कि जैसे नमाज में कहीं ना कहीं तो ध्यान चला ही जाता है, कुछ ना कुछ तो याद आ जाता है, वो एक बहुत बड़ा शिर्क है। इसीलिए बस हमारी यही कोशिश है कि जो है ना, कुरान की एक एक वर्ड को जब हम याद कर लेते हैं ना, एक एक वर्ड को जब हम लर्न कर लेते हैं, तो क्या होता है कि हम जो नमाज जो है ना, बहुत खुशू से, बहुत जानदार वाली, बहुत जान वाली ना, क्योंकि कैसा होता है कि हमें बातें समझ में आती है। जब हमें बातें समझ में आती है ना, तो फिर क्या होता है ना कि जब हम पढ़ते हैं ना नमाज, तो हमारे जहन में ना सिर्फ वो बातें रहती कि हम क्या बोल रहे हैं, अल्लाह ताला से क्या बातें कर रहे हैं, क्या हम पढ़ रहे हैं नमाज में, तो हमारा जहन ना पूरी जो तवज्जो है ना हमारी नमाज में हो जाती है, ठीक है ना। तो हम सब की क्या मोहब्बत का आलम है अल्लाह ताला से, हम सब अपना मुहासबा कर सकते हैं। तो इंसान की ज़िंदगी अल्लाह के जो है ना जो है मर्ज़ी के मुताबिक
ہونا چاہیے. کیا ہے؟ انسان کی زندگی اللہ کی مرضی کے مطابق ہونا چاہیے, ہو نہیں سکتی. کیا ہے؟ انسان کی زندگی اللہ کے مرضی کے مطابق ہو نہیں سکتی جب اس کی نماز درست نہیں ہے. اگر اس کی نماز درست نہیں ہے تو اللہ کی مرضی کے مطابق انسان کی زندگی نہیں ہو سکتی. نماز ایک ٹیسٹ ہے, کیا ہے؟ ایگزام ہے. جیسے ایگزام لے کے بخار ہوتا ہے تو ہم کیا ہوتے ہیں نا کہ بیمار, کیا ہم سے بیرومیٹر سے ہم جو ہے نا بیرومیٹر سے تھوڑی نا ہم اس کو چیک کرتے ہیں, ہم تھرمومیٹر سے چیک کرتے ہیں نا. تو ہمیں تب پتہ چلتا ہے کہ ہمیں کتنی ٹیمپریچر کی بخار ہوئی ہے, ٹھیک, کتنا ٹیمپریچر ہے ہماری بخار کا, ٹھیک ہے نا. تو ہم کیسے مسلمان ہیں؟ اپنی نماز کو ٹیسٹ اپنی نماز کا خود سے ہم ٹیسٹ کر لیں گے. جیسے بلڈ ٹیسٹ کرتے ہیں جب ہم بیمار ہوتے ہیں تو, ٹھیک ہے نا. تو اسی طریقے سے ہم اپنی نمازوں کا ٹیسٹ کر لیں کہ ہماری نماز کس طریقے کی ہے, ٹھیک ہے نا. تو اور اگر ہماری نماز ایسی ہے کہ جب ہم نماز پڑھتے ہیں تو کسی چیز کا, کسی دوسری بات ہوگا, کسی اور چیز خیال آتا ہے, تو ہمیں یہاں پہ نا بہت مطلب اپنے آپ کو ایک دم کنٹرول کرنا ہے, اعوذ باللہ پڑھنا ہے, اور دھیان اور توجہ سے پہلے تو ہمیں ورڈ ٹو ورڈ میننگ انشاءاللہ تعالی لرن کرنی ہے, تاکہ جو ہے نا ہم سب کی جو نمازیں جو ہے نا جاندار بن جائے اور اللہ کو جو ہے نا پسند آنے والی نمازیں بن جائے. جب ہم اللہ سے باتیں کرنے لگ جائیں گے نا تو پھر دنیا کا کوئی خیال, کوئی برے مطلب کوئی ذہن ہمارا بھٹکے گا ہی نہیں. اسی طرح ہم میں سے ہر ایک کو اپنی نماز کا کیا ہے جائزہ لینا ہے, جائزہ لے لینا چاہیے. کیا وہ وقت پر ہے, یا وقت پر ہم پڑھتے ہیں کہ نہیں. ایسا نہیں کہ نماز ہوئی ہے 1 بجے ظہر کی تو ہم پڑھ رہے ہیں اس کو 3 بجے, تو کتنے گھنٹے کا فاصلہ ہو گیا. ایسا نہیں ہے. نماز کا نا انتظار کرنے والوں کو اللہ اتنا پسند کرتا ہے, اتنا پسند کرتا ہے کہ اذان ہوئی, اذان سے پہلے بھی بہت سارے لوگ ہوتے ہیں کہ اذان کا انتظار کرتے ہیں کہ بس 10 منٹ میں نماز اذان ہو جائے گی تو ہمیں ہم کیا ہے نماز پڑھ لیں گے. تو اس طریقے سے انسان جو نماز اذان کا اور نماز کا انتظار کرتا ہے نا, تو اللہ اتنی پسند ہے کہ ہم بتا نہیں سکتے کہ کتنی پسند ہے اللہ تعالیٰ کو, ٹھیک ہے نا. اور خشوع سے نماز ہونی چاہیے. کیا ہے؟ سمجھ کر پڑھیں گے تو کیا ہوگی, یاد کر کے ورڈ ٹو ورڈ میننگ جب ہم لرن کر لیں گے ہر ایک سورے کی جو ہم نمازوں میں پڑھتے ہیں, تو انشاءاللہ تعالیٰ وہ ہماری خشوع والی اپنے آپ جو ہے نا نمازیں ہو جائیں گی. پھر سنت کے مطابق ہونی چاہیے, کیونکہ خاشعین نماز کا حق ادا کر سکتا ہے. خاشعین جو ہوتا ہے نا وہ نماز کا حق ادا کر سکتا ہے, ٹھیک ہے. تو یہاں پر جو ہے نا ہماری آیت جو ہے نا مکمل ہو چکی ہے. تو اب اس میں اور اس آیت میں 1-2 پوائنٹ میں اور بتا دیتی ہوں کہ اس میں کیا ہے. اگر اچھے کام کرنا مشکل لگتا ہے تو کیا کرنا چاہیے؟ صبر کرنا چاہیے اور نماز سے اللہ کی مدد مانگنی چاہیے. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ اللہ کی مدد صبر کے ساتھ آتی ہے. اللہ کی مدد کیا ہے؟ صبر, کیونکہ اللہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا ہے میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں. اللہ نے یہ نہیں کہا کہ نمازیوں کے ساتھ, اللہ نے کہا ہے کہ میں صبر کرنے والوں کے ساتھ ہوں, ٹھیک ہے نا. صبر کے ساتھ آتی ہے. تو انا للہ و انا الیہ راجعون ہے نا, ان اللہ مع الصابرین, اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے. جب بھی کوئی کام مشکل لگے, کوئی کنفیوژن ہو, تو فوراً کیا کرنا چاہیے؟ یہاں نفل سے پڑھیں. نفل سے پہلے صبر کی بات آ رہی ہے. نفل سے کیا آ رہی ہے؟ نفل سے پہلے صبر کی بات آ رہی ہے. تو غور فرمائیں اس بیچ کیا کرنا چاہیے. آج اور کل میں کس بات سے پریشان ہوئی, آج اور کل میں ہم کس بات سے پریشان ہو رہے. اپنے نماز بھی پڑھی, لیکن اس پریشانی اور نماز کے بیچ کا وقت کیسے گزرا اس پر کیا کریں, کیا ہے اس پہ ہمیں غور کرنا چاہیے. مطلب یہ ہے کہ پریشانی ہے, ٹھیک ہے, ہم بہت پریشانی ہے, بے چینی ہے, غصہ بھی آیا, تو غصے کی وجہ سے انسان کی کیا ہے عقل بعض وقت کام نہیں کرتی. تو اس بھی ہمیں یہ دیکھنا چاہیے کہ ہم نے نماز بھی پڑھی ہے, ہم نے دعا بھی کی ہے, ہم نے صبر بھی کیا ہے, تو پھر ہمیں کیوں نہیں جیسے ہماری پریشانی کیوں نہیں گئی. تو اس بیچ ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ ہم نماز کے دوران ہم جو جیسے ایک نماز سے لے کر کے دوسری نماز تک ہم نے کیا کام کیا. تو آیت نمبر 4 سے ہم نے کیا سیکھا کہ اس آیت میں کس بات کی تنبیہ کری جا رہی ہے کہ دوسروں کو نصیحت کرنا اور خود کو بھول جانا. اس آیت میں ہمارے لیے کیا سبق ہے کہ دوسروں کو نصیحت کرنے سے پہلے خود کی اصلاح کرنا. اور آیت نمبر 45 میں کیا ہے کہ مصیبت اور پریشانی میں کن 2 چیزوں سے مدد مانگنے کا حکم ہے. صبر اور نماز کے ذریعے, صبر اور نماز کے لیے ہمیں اللہ سے مدد مانگنی چاہیے. ایسا صبر جو ہر آرام کام سے جو ہے نا انسان رک جائے. اللہ کی اطاعت کے لیے کیا ضرورت
ضروری ہے کہ اللہ کا ڈر ہونا چاہیے اور اللہ کا تقوی ہونا چاہیے. تو الحمدللہ ہم سب کی جو ہے نا یہ 44 اور 45 جو ہے آیت مکمل ہو چکی ہے. اب ہم سب ایک فیملی جیسا مل کر ایک دوسرے سے زیادہ شیئر کریں گے تاکہ ہم سب جو ہے قرآن جو ہے نا سمجھ کر پڑھنے والے بن جائیں انشاءاللہ تعالیٰ اور اس پر عمل کرنے والے بن جائیں. چلیے دعا پڑھ لیتے ہیں. سبحانک اللہم و بحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک و نتوب الیک. السلام علیکم و رحمۃ اللہ وبرکاتہ.